बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब सिद्क़ व वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। आज का हमारा मौजू है कि नमाज को किस तरीक़ा से ज़ाहिरी और बातनी हजूरी कल्ब के साथ अदा किया जाए। सबसे पहले ये समझ लीजिए कि हजूरी कल्ब क्या होता है। हजूरी कल्ब ये है कि किसी भी इंसान का दिल कल्ब अल्लाह की ज़ात की तरफ इतना मुतवज्जे हो जाए कि उसको अपनी ज़ात की भी खबर न रहे, तो इसको हम हजूरी कल्ब कहते हैं। अहबाब एक अहम नुक्ता याद रखें, सालिक पर हालत नमाज के अलावा किसी भी रंग में कोई कैफियत या हजूरी कल्ब के मामलात अगर खुलते हैं तो उसका ताल्लुक़ फैज़ान वलायत से होता है, यानी कि अल्लाह सुब्हाना ताला उसे अपने औलिया को जो वो कुर्ब अनायत करता है उसके ज़रिए से नवाज रहा होता है। लेकिन याद रखें, अगर किसी सालिक को हालत नमाज में कोई कैफियत या हजूरी कल्ब के मामलात नसीब हो जाए तो इसका ताल्लुक़ फैज़ान नबूवत से है, यानी कि अल्लाह सुब्हाना ताला उसको अपना वो कुर्ब ख़ास अनायत करते हैं जो कि अम्बिया के लिए मखसूस है। और इस सालिक पर वो अगर मामला वारिद हो जाता है तो उसकी वजह फ़कत उम्मत मुहम्मदिया में होना है, क्योंकि उम्मत मुहम्मदिया को हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में ये ख़ास तोहफ़ा अनायत किया गया। क्योंकि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, नमाज मोमिन की महराज है। महराज वो ख़ास मामला है जिसका आगाज़ ही हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े उम्मत मुहम्मदिया को नसीब हुआ। और उम्मत मुहम्मदिया को महराज की कैफियत नमाज के ज़ाहिरी और बातनी हजूरी से ही हासिल होती है। आज आप अहबाब के साथ वो कामिल तरीक़ा शेयर करने की सादत हासिल हो रही है जिस पर अगर आपने अमल किया तो इंशाअल्लाह ज़रूर हजूरी कल्ब के मामलात आपको नसीब हो जाएंगे और नमाज की हकीकत को पाकर रूह भी विस्ले महराज की कैफियतों में गुम हो जाएगी। ज़ाहिरी और बातनी हजूरी कल्ब वाली नमाज अदा करने का तरीक़ाकार दर्ज झेल है। अव्वल वक्त में कामिल तरीक़ा से वज़ू करके नमाज की जगह पर पहुँच जाएं और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मुबारक याद रखें कि नमाज मोमिन की महराज है। जैसे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज मुबारक पर तशरीफ़ ले गए तो दुनिया के तमाम मामलात आपकी ज़ात मुबारक के लिए रोक दिए गए। तो याद रखें कि नमाज सालिक की महराज है, नमाज मोमिन की महराज है। तो आप भी जब नमाज में खड़े होंगे तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपके भी तमाम दुनियावी मामलात को रोक देगा। आप दुनियावी मामलात की फ़िक्र छोड़ दें और अपने तमाम मामलात अल्लाह सुब्हाना ताला के सुपुर्द कर दें। इस मामला के बाद नमाज को शुरू करने से पहले तसव्वुर का दुरुस्त करना बहुत ज़रूरी है। कोशिश करें अल्लाह की ज़ात को अपनी कल्बी आँखों से देखने का तसव्वुर करें। अगर ये तसव्वुर कायम न हो तो खाना काबा को अपने सामने तसव्वुर करें, मकाम इब्राहीम को सीना के बिलमुकाबिल तसव्वुर करें और उसके साथ ये तसव्वुर करें कि अल्लाह सुब्हाना ताला मेरे कल्ब का मुशाहिदा कर रहा है, मेरी नीयत सोच और इखलास कैसा है अल्लाह सुब्हाना ताला इसका मुशाहिदा कर रहा है। और अपने कदमों को पुल सिरात के ऊपर महसूस करें और ये महसूस करने की कोशिश करें कि जन्नत यानी कि अल्लाह का कुर्ब आपकी दाएं तरफ है और दोज़ख यानी कि अल्लाह से दूरी आपके बाएं तरफ है। और इसी नमाज की बुनियाद पर यह फ़ैसला होना है कि क्या आपको हमेशा की कुर्बत दी जाए या हमेशा की दूरी आपका मुकद्दर है। मुल्कुल मौत आपके पीछे खड़ा है और ये आपकी ज़िंदगी की आखिरी नमाज है
اور یہ تصور آپ نے پوری نماز میں قائم رکھنا ہے۔ اس کے بعد درجہ احسان کی تکبیر کہیں، یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو آپ دیکھ رہے ہیں یا اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اس کی تکبیر کہیں۔ قرات کے اوپر غور و تدبر ہونا چاہیے۔ نماز کے ایک ایک جملے کو تصور میں لا کر اس کے اوپر تفکر تدبر کریں، جیسے کہ الحمدللہ رب العالمین، میرا مالک وہ ہے جو تمام عالمین کا، جتنے بھی اس کائنات کے اندر عالمین ہیں، میرا مالک ان تمام کا پالنے والا ہے۔ اس چیز کو اپنے تصور میں لائیں۔ اگر آپ کا پہلا تصور درست طریقے سے قائم ہوگا تو یہ تصور کرنے میں آپ کو بہت آسانی ہوگی۔ پھر عاجزی والا قیام ہو، بہت ہی عجز و انکسار کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوں۔ رکوع بہت تواضع والا ہو، بڑی تواضع کے ساتھ، بڑی آہستگی کے ساتھ رکوع میں جائیں اور بڑے ہی خشوع و خضوع کے ساتھ رکوع کریں۔ پھر سجدہ بڑا خشوع و خضوع والا ہو، بڑی محبت والا سجدہ ہو۔ یہ تصور میں لائیں کہ آپ اللہ کی رحمت کی گود میں سجدہ کر رہے ہیں۔ جیسے کسی ماں کی گود میں بچہ سر رکھ دیتا ہے، ایسے ہی آپ نے اللہ کی رحمت کی گود میں اپنا سر رکھ دیا اور وہاں پر اللہ کی حمد و ثنا کی۔ اگر آپ نے استقامت کے ساتھ اس طریقے سے نماز پڑھنے کی کوشش کی تو بہت ہی جلد آپ کو حضوری قلب والی نماز نصیب ہوگی، اور ایسا حضوری قلب نصیب ہوگا کہ جس کو آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اسی کے اوپر، اسی معاملات کے اوپر بڑے خوبصورت انداز میں کلام فرمایا۔ تیرا امام بے حضور، تیرا امام بے حضور، تیری نماز بے سرور، ایسی نماز سے گزر، ایسے امام سے گزر۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی نقطہ سمجھا رہے ہیں، یہی پیغام دے رہے ہیں کہ تمہارا امام وہ خود حقیقت نماز کو جانتا ہی نہیں، تو کسی ایسے امام کو تلاش کر جو حقیقت نماز کو جانتا ہو، جو حضوری قلب والی نماز کو جانتا ہو۔ بھائی تیرا امام ایسا ہے جو خود بے حضور ہے، تو وہ تمہیں کیسے حضوری تک لے کر جائے گا؟ لہٰذا تمہاری نماز بھی بے سرور ہے، اس میں کوئی سرور نہیں، اس میں کوئی کیفیت نہیں، کوئی اللہ کا وصل نہیں، کوئی معراج نہیں ہو رہی۔ لہٰذا اسی لیے تمہیں وہ نماز میں معراج کی کیفیت نصیب نہیں ہو رہی۔ لہٰذا ایسے امام سے گزر اور کسی حقیقی امام برحق کو تلاش کر جو تجھے ایسی نماز کی حقیقت سے آشنا کر دے۔ الحمدللہ آج میں نے آپ احباب کے سامنے وہ خاص بزرگوں کا طریقہ رکھ دیا کہ کس طریقے سے کامل طریقے سے ظاہری و باطنی نماز کو ادا کیا جائے، کس طریقے سے ظاہری و باطنی حضوری قلب والی نماز کو ادا کیا جائے، اور معراج کی اس کیفیت کو اپنے اندر، اپنی ذات میں، اپنے حال میں اتارا جائے۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آج کے بعد اس طریقے سے نماز ادا کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ جب بھی ایسی نماز ادا کریں اور اس کے بعد اگر آپ کو کوئی بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ پہ کرم کرتا ہے تو آپ نے ضرور ہمیں بتانا ہے کہ آپ نے نماز کے بعد کیسے معاملات پائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات اپنا کرم ضرور آپ پہ اتارے گی۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ اچھی بات کو سن کر دوسروں تک پہنچا دینا صدقہ جاریہ ہے۔